Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Muhammad Faisal Adnan and I'm your tutor of English subject. Dear students, today we will start our review 1. आज हम बात करेंगे रिव्यू 1 के बारे में. रिव्यू 1 क्या है? अजीज तलबा, हमारी टेक्स्ट बुक में पहले 4 चैप्टर्स के बाद इसके कुछ रिव्यूज़ दिए गए हैं. इसकी एक्सरसाइज में से कुछ चीज़ें दी गई हैं जो कि हमारे रिव्यू 1 का हिस्सा हैं. तो आज के इस रिव्यू 1 में हम पढ़ेंगे हमारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स और उनके मीनिंग. इसके साथ हम पढ़ेंगे क्वेश्चन और उनके आंसर्स. इसके साथ हम बात करेंगे MCQs के बारे में और लास्ट पर हम बात करेंगे एक ऐसे के बारे में जो कि है इम्पॉर्टेंस ऑफ स्पोर्ट्स एंड गेम्स. तो अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हमारे पास हैं वर्ड और उनके मीनिंग्स. रीड द वर्ड्स बिलो एंड राइट देयर मीनिंग्स. फर्स्ट वर्ड है रिलायबिलिटी, काबिल भरोसा, यानी ऐसी चीज़ और ऐसा शख्स जिस पर एतमाद या भरोसा किया जा सके. अकम्पलिश्ड, तकमील यानी पूरा किया. समन, बुलाना. पेवमेंट, पुख्ता रास्ता. मार्टियरडम, शहादत. फियरलेसली, बेखौफी से यानी बग़ैर किसी खौफ के. ये थे हमारे वर्ड मीनिंग. नेक्स्ट है आंसर द क्वेश्चन बिलो, यानी हमें कुछ क्वेश्चंस गिवन हैं, हमने उनके आंसर्स लिखने हैं. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट काइंड ऑफ लाइफ डज द पोइट इमेजिन इन द पोइम लेक आइल ऑफ इनिसफ्री. शायर लेक आइल ऑफ इनिसफ्री में किस किस्म की ज़िंदगी का तसव्वुर करता है. द आंसर इज़, इन दिस पोइम द पोइट इमेजिन्स अ केयर फ्री लाइफ इन द कंपनी ऑफ पीस एंड साइलेंस. इस नज़म में शायर सुकून और खामोशी की माहियत में फ़िक्र से आज़ाद ज़िंदगी का तसव्वुर करता है. डियर स्टूडेंट्स, लेक आइल ऑफ इनिसफ्री लिखी है W.B. येट्स ने. W.B. येट्स एक आयरिश पोइट हैं. वो अपनी शहरी ज़िंदगी की मसरूफियात से तंग आ चुके हैं और वो ऐसी जगह पर जाना चाहते हैं जो पुरअमन हो और ख़ामोशी से भरपूर हो. इसलिए वो सुकून और ख़ामोशी के साथ फ़िक्र से आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं. डिस्क्राइब द पर्पज़ ऑफ ईद उल फितर इन अ पैराग्राफ. ईद उल फितर यानी जिसे मीठी ईद भी कहा जाता है या छोटी ईद भी कहा जाता है, उसके मकसद से मुतालिक एक पैराग्राफ लिखना है. द आंसर इज़, ईद उल फितर इज़ द डे टू सेलिब्रेट द कंप्लीशन ऑफ द मंथ ऑफ रमज़ान. It is a time of forgiveness, unity and charity. It is the festival given us by Allah Almighty. The Muslims all over the world celebrate Eid al-Fitr. इसका मतलब है ईद उल फितर ऐसा दिन है जिसमें रमज़ानुल मुबारक के मुकम्मल होने की खुशी मनाई जाती है. ये माफ़ करने, मुत्तहिद होने और खैरात करने का वक्त होता है. ये ऐसा त्यौहार है जो हमें अल्लाह ताला की तरफ से मिला है. तमाम दुनिया के मुसलमान ईद उल फितर मनाते हैं. Our third question is, describe any incident from the Hazrat Muhammad Khatimun Nabiyyin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam life of your choice. यानी अपनी मर्जी से हज़रत मोहम्मद ख़ातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की ज़िंदगी से कोई एक वाक़या बयान करें. द आंसर इज़, once a woman from Bani Makhzum committed theft. She had high stature in the tribe. Some prominent members of her tribe mediated on the behalf of her, but the Rasulullah Khatamun Nabiyyin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam did not forgive her crime due to her worldly status. इसका मतलब है, एक दफ़ा बनी मखजूम की एक औरत ने चोरी की. कबीले में उसका मर्तबा ऊंचा था. उसके कबीले के कुछ सरकर्दा लोगों ने उसकी तरफ से सालसी की, यानी उसकी सिफारिश की, लेकिन रसूलुल्लाह ख़ातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने इसके दुनियावी मर्तबा की वजह से उसके जुर्म को माफ़ करने से इनकार कर दिया. डियर स्टूडेंट्स, ये एक वाक़या है. हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी ऐसे कई वाक़यात से भरपूर है और हमारे लिए मशअले राह है. आप अपनी मर्ज़ी से भी इसमें कोई वाक़या लिख सकते हैं. और लास्ट क्वेश्चन इज़, what awards did Major Shabir Sharif get for his achievements. यानी मेजर शबीर शरीफ शहीद ने जो अचीवमेंट, जो कामयाबियां हासिल की थी, उनमें उनको क्या क्या अवार्ड्स या एजाज़ात मिले थे. द आंसर इज़, ही गॉट निशान हैदर, सितारा जुर्रत एंड स्वॉर्ड ऑफ ऑनर फॉर हिज अचीवमेंट. इनकी कामयाबियों पर इन्हें निशान हैदर, सितारा जुर्रत और एजाज़ी तलवार मिली. Now we are moving to the next part of our review, that is encircling the correct meaning of highlighted words. Read the sentences and circle the correct meaning for highlighted words. Dear students, हमें कुछ जुमले दिए हुए हैं और उनमें से कुछ अल्फाज को हाईलाइट किया गया है और हमारे सामने उनके कुछ मीनिंग दिए हुए हैं. हमने उनके दुरुस्त मायने का इंतखाब करना है.
تو سب سے پہلا سینٹنس ہے موسن واکڈ ان دا ہاٹ ڈیزرٹ وداؤٹ واٹر. اس سینٹنس میں ڈیزرٹ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے ڈرائی اینڈ سینڈی پلیس، یعنی ایسا خطہ زمین جو خشک ہو اور ریتلا ہو. یہ ایک صحرا ہوتا ہے. ڈیزرٹ کا مطلب ہے صحرا. نیکسٹ سینٹنس ہے پلیز شیئر یور ٹیلی فون نمبر. اس کا کریکٹ آنسر ہے نیومیرک ویلیو، یعنی ایک فون نمبر. نیکسٹ سینٹنس ہے دا وونڈ اسٹاپڈ ہرٹنگ آفٹر ہی پٹ آن این آئنٹمنٹ. تو یہاں پر ایک ورڈ وونڈ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے انجری، یعنی زخم. نیکسٹ ہے دا سوئمر ڈوو انٹو دا پول. اس سینٹنس میں ڈوو کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. ڈوو کیا ہے؟ دا پاسٹ ٹینس آف ڈائیو ٹو جمپ انٹو. اس کا مطلب ہے کسی دریا میں چھلانگ لگانا، کسی پول میں چھلانگ لگانا. یہ ڈائیو کی سیکنڈ فارم ہے یا پاسٹ فارم ہے. ناؤ وی آر موونگ ٹو دا لاسٹ سیگمنٹ آف آر ریویو، امپورٹنس آف اسپورٹس اینڈ گیمس، یعنی کھیلوں اور گیمز کی اہمیت. اسپورٹس اینڈ گیمز آر ویری امپورٹنٹ ان آور لائف. کھیلیں اور گیمز یعنی کھیل ہماری زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. دے میک آر باڈی اسٹرانگ اینڈ ہیلدی. یہ ہمارے جسم کو مضبوط اور صحت مند بناتے ہیں. پلینگ گیمز کیپ اس ایکٹیو اینڈ فریش. کھیل کھیلنا ہمیں چاق و چوبند یعنی حشاش بشاش یا ایکٹیو اور تازہ دم رکھتے ہیں. اٹ آلسو ہیلپ اس ٹو گرو ٹال اینڈ اسٹرانگ. یہ ہمیں دراز قد اور مضبوط ہونے میں بھی ہماری مدد کرتی ہیں. اسپورٹس ٹیچ اس ڈسپلن اینڈ ٹیم ورک. کھیلیں ہمیں نظم و ضبط اور ٹیم ورک یعنی مل جل کر کام کرنا سکھاتی ہیں. وی لرن ہاؤ ٹو فالو رولس. ہم اصولوں کی پاسداری کرنا سیکھتے ہیں. وی آلسو لرن ہاؤ ٹو ون اینڈ ہاؤ ٹو ایکسیپٹ ڈیفیٹ. ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ ہم نے کیسے جیتنا ہے اور کیسے اپنی ہار کو تسلیم کرنا ہے یا ماننا ہے. گیمز ہیلپ اس ٹو میک فرینڈس. کھیلیں ہمارے دوست بنانے میں ہماری مدد کرتی ہیں. وی انجوائے اینڈ ہیو فن ود ادرس. ہم دوسروں کے ساتھ لطف اندوز ہوتے ہیں. آؤٹ ڈور گیمز گیو اس فریش ایئر اینڈ انرجی. آؤٹ ڈور کھیلیں جیسے کہ ہاکی، کرکٹ وغیرہ ہمیں تازہ ہوا اور توانائی دیتی ہیں. انڈور گیمز میک آور مائنڈ شارپ. انڈور گیمز جیسے کہ لوڈو یا چیس یعنی شطرنج ہمارے دماغ کو تیز کرتی ہیں، ہمارے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو تیز کرتی ہیں. اسپورٹس آلسو ہیلپ اس ٹو ڈو بیٹر ان اسٹڈیز. کھیلیں ہمیں ہماری پڑھائی میں بہتر ہونے میں مدد کرتی ہیں. A healthy body has a healthy mind. ایک صحت مند جسم میں ایک صحت مند دماغ ہوتا ہے. Students should play every day. طلباء و طالبات کو ہر روز کھیل کھیلنا چاہیے، یعنی کوئی بھی کھیل کھیلنا چاہیے جو ان کے مزاج کے مطابق ہو. We should play fair and never cheat. ہمیں منصفانہ کھیل کھیلنا چاہیے اور دھوکہ نہیں دینا چاہیے. Everyone should take part in sports and games. ہر ایک کو کھیلوں اور گیموں میں حصہ لینا چاہیے. It is good for children and adults. یہ بچوں اور نوجوانوں کے لیے بہت اچھی ہیں. In short, sports and games are good for our bodies, mind and life. مختصراً کھیلیں اور گیمیں ہماری باڈی یعنی ہمارے جسم، ہمارے دماغ اور ہماری زندگی کے لیے بہت اچھی ہیں. They make us strong, happy and smart. یہ ہمیں مضبوط، خوش اور سمارٹ یعنی تیز بناتی ہیں. جی اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.